सीनियर सहाफ़ी और तजिया कार जावेद चौधरी के मुताबिक मैंने ड्राइवर से पूछा, आप कितने वज़ीर आज़म के साथ ड्यूटी कर चुके हैं? उसने सर खुजाया और बोला, मैं 7 वज़ीर आज़मों का ड्राइवर रह चुका हूँ। मैंने 3 दर्जन से ज़ायद आलमी लीडरों को भी एयरपोर्ट से ऐवान सदर, वज़ीर आज़म हाउस और वहाँ से वापस एयरपोर्ट पहुँचाया। मैंने उससे पूछा कि आपने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मियाँ नवाज शरीफ के साथ भी काम किया? उसने मुस्करा कर जवाब दिया, दोनों के साथ दोनों अदवार में काम किया। मैंने उससे पूछा, बेनज़ीर भुट्टो और मियाँ नवाज शरीफ में क्या फ़र्क था? वो मुस्कराया और उसने दोनों की शख्सियत का तजिया शुरू कर दिया। हम लोग पूरी दुनिया से छुप सकते हैं, हम खुद को अपने दोस्तों और दुश्मनों तक से छुपा सकते हैं, हम दुनिया को जाली और नकली मुस्कुराहट से बहला सकते हैं, मगर हम खुद को अपने ड्राइवरों से नहीं छुपा सकते। हम लोगों से हाथ मिलाते हैं, इनका शुक्रिया अदा करते हैं, इन पर मुस्कुराहटें निछावर करते हैं, मगर जो ही हम अपनी गाड़ी में बैठते हैं, मुस्कुराहटों, शुक्रिया और बाय बाय के मास्क उतार कर साइड पर रख देते हैं और हमारा असल चेहरा पूरी तरह नंगा हो जाता है। हमारा असल सामने आ जाता है और इस असल का पहला गवाह हमारा ड्राइवर होता है। आप दुनिया भर के ड्राइवरों की आदतें नोट करें, आपको इनमें 3 चीज़ें मुश्तरक मिलेंगी। आप जो ही गाड़ी में बैठेंगे, ड्राइवर बैक मिरर से आपके चेहरे को गौर से देखेगा। ये उस वक़्त आपके चेहरे का नंगापन देख रहा होता है, ये आपका असल रूप देख रहा होता है। दूसरा, ये जब भी किसी जगह रुकता है, ये गाड़ी से उतरकर दूसरे ड्राइवर के साथ बैठता है और चंद ही लम्हों में आपस में अपनी मालूमात का तबादला कर लेते हैं। ये इस सफ़र के दौरान अपने साहब के बारे में जो महसूस करता है, ये नहायत ईमानदारी से वो सब कुछ अपने ड्राइवर भाई को बता देता है। ये मालूमात शाम तक पूरे शहर तक पहुंच जाती है। और 3, ड्राइवरों की जजमेंट बहुत तेज़ होती है। आप पूरी दुनिया को धोखा दे सकते हैं, मगर अपने ड्राइवर को धोखा नहीं दे सकते, क्योंकि ये ड्राइवर चेहरे पढ़ने का माहिर होता है। ये धोखेबाज, झूठे, फरेबी, अच्छे, नेक और ईमानदार शख्स को फ़ौरन पहचान जाता है। लिहाजा आप अगर किसी शख्स के बारे में असल और मुकम्मल मालूमात हासिल करना चाहते हैं, तो आपको इसके ड्राइवर को एतमाद में लेना चाहिए। वो आपको जो मालूमात देगा वो 100% सॉलिड होंगी। मुझे चंद साल कब्ल वज़ीर आज़म हाउस के एक ड्राइवर से मुलाकात का मौका मिला। ये किसी काम के सिलसिले में मेरे पास आया था। मैंने इसे अपने पास बिठा लिया, इसके मौजूदा और साबका साहबों के बारे में पूछना शुरू कर दिया। वो आहिस्ता आहिस्ता बताता चला गया और मैं हैरान होता गया। मैंने उससे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मियाँ नवाज शरीफ के बारे में खसूसी तौर पर पूछा। उसका कहना था, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो बहुत सख्त खातून थी, लोग इनसे बहुत डरते थे। वो दर्जनों लोगों की मौजूदगी में अपने स्टाफ को झिड़क देती थी। उन्होंने एक बार अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को एक कमीज़ दी, मैचिंग दुपट्टे खरीदने का हुक्म दिया। वो बेचारा इस मामले में कोरा था। वो 2-3 दुपट्टे खरीद लाया, मगर मोहतरमा को पसंद ना आए। चुनाचा उन्होंने गाड़ी में अब मेरे सामने से झाड़ पिला दी। वो एयरपोर्ट जाते हुए रास्ते में गाड़ी रुकवा कर नापसंदीदा अफसरों को नीचे भी उतार देती थी, जबकि मियाँ नवाज शरीफ इनके बरक्स एक नरम तेब इंसान है, गुस्सा पी जाते हैं। मैंने मियाँ नवाज शरीफ से मुतल्लक कोई दिलचस्प वाक़या सुनने की दरख्वास्त की। उसने हंस कर बताया, ये 1992 का वाक़या है। सईद मेहदी साहब इस वक्त रावलपिंडी डिवीज़न के कमिश्नर थे। मियाँ नवाज शरीफ वज़ीर आज़म और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अपोजिशन लीडर थी। बीबी इन दिनों मियाँ नवाज शरीफ के खिलाफ रावलपिंडी, इस्लामाबाद में जुलूस निकालती थी। ये लॉन्ग मार्च भी कर देती थी। मियाँ साहब इन जुलूसों से बहुत तंग थे। मोहतरमा ने एक दिन रावलपिंडी में जुलूस निकालने का ऐलान कर दिया। मियाँ नवाज शरीफ ने सईद मेहदी को हुक्म दिया, आप बीबी को रोकेंगे। सईद मेहदी ने पूरी कोशिश की, मगर बीबी इंतज़ामिया को चकमा देकर रावलपिंडी पहुँच गई। इंटरनेशनल मीडिया भी वहाँ आ गया, इसने बीबी को बेतहाशा कवरेज दी। मियाँ साहब सईद मेहदी से नाराज़ हो गए। मेहदी साहब इन्हें मिलकर अपनी पोजीशन वाज़ेह करना चाहते थे, मगर मियाँ साहब इनसे मुलाकात के लिए राज़ी नहीं हो रहे थे। मियाँ साहब के सेक्रेटरी मादी साहब के बारे में सॉफ्ट कॉर्नर रखते थे। ये रोज़ सईद मेहदी का नाम वज़ीर आज़म के मुलाकातियों की फ़हरिस्त में डाल देते, लेकिन मियाँ साहब इनका नाम काट देते थे। सेक्रेटरी साहब ने आखिर में मेरी मदद ली। उन्होंने मुझसे कहा, मियाँ साहब आज वज़ीर आज़म हाउस से एयरपोर्ट जाएंगे, तुमने मादी साहब को गाड़ी में बिठा लेना है। सेक्रेटरी साहब को यकीन था
میاں نواز شریف مہدی صاحب کو کم از کم گاڑی سے نہیں اتاریں گے۔ پروگرام کے مطابق میاں صاحب گاڑی میں بیٹھے اور دوسرا دروازہ کھول کر سعید مہدی بھی اندر بیٹھ گئے۔ اگلی سیٹ پر سیکرٹری صاحب بیٹھ گئے۔ ہم پرائم منسٹر ہاؤس سے باہر نکل آئے۔ پروٹوکول کے مطابق وزیر اعظم اور صدر 24 منٹ میں ایئرپورٹ پہنچتے ہیں۔ انہیں وقت پر پہنچانا میری ذمہ داری ہوتی ہے۔ سعید مہدی صاحب نے گفتگو شروع کر دی۔ میاں نواز شریف نے دوسری طرف منہ پھیر لیا مگر مہدی صاحب بولتے رہے۔ میاں نواز شریف کی عادت ہے، یہ جب غصے میں آتے ہیں تو ان کے کان سرخ ہو جاتے ہیں۔ میں بیک مرر میں دیکھ رہا تھا، میاں صاحب کے دونوں کان سرخ تھے۔ میں ڈر گیا۔ سیکرٹری صاحب کا رنگ بھی فاق تھا مگر سعید مہدی مسلسل بول رہے تھے۔ اس دوران میاں نواز شریف کی برداشت جواب دے گی۔ وہ مہدی صاحب کی طرف مڑے۔ انہوں نے غصے سے کہا، مہدی صاحب آپ کو میرے احسانات یاد نہیں آئے؟ میں نے آپ کو کہاں سے اٹھایا، کہاں پہنچا دیا؟ میاں صاحب اس کے بعد اپنے وہ تمام احسانات دہرانے لگے جو انہوں نے مہدی صاحب پر کیے تھے۔ مہدی صاحب چپ چاپ سنتے رہے۔ وزیر اعظم جب تھک گئے تو مہدی صاحب نے ان کی طرف دیکھا۔ میاں صاحب سے مخاطب ہوئے، میاں صاحب یاد رکھیں مجھ پر یہ تمام مہربانیاں میرے اللہ نے کی ہے۔ آپ صرف وسیلہ تھے، میں وسیلہ بننے پر آپ کا صرف شکریہ ادا کر سکتا ہوں، مگر میرا شکر صرف میرے اللہ کی امانت ہے۔ یہ سن کر میاں نواز شریف نے چند لمحوں کے لیے منہ پھیر لیا۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگے، پھر انہوں نے اچانک میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور حکم دیا، گاڑی روک دو۔ ہم لوگ اس وقت فیض آباد کے قریب پہنچ چکے تھے۔ فیض آباد کا پل ابھی نہیں بنا تھا۔ راول ڈیم چوک سے لے کر فیض آباد تک ویرانہ ہوتا تھا۔ میں نے گھبرا کر سیکرٹری صاحب کی طرف دیکھا، وہ بھی انتہائی پریشان تھے۔ ہم پروٹوکول کے ضابطوں کے مطابق وزیر اعظم کی گاڑی راستے میں نہیں روک سکتے تھے۔ میں گاڑی چلاتا رہا۔ میاں صاحب نے مجھے دوسری بار سخت لہجے میں حکم دیا، گاڑی روکو۔ میں نے سعید مہدی کی طرف دیکھا، ان کے چہرے پر سکون اور اعتماد تھا۔ وہ ذہنی طور پر ہر قسم کے حالات کا سامنا کرنے کے لیے تیار تھے۔ میں نے گاڑی روک دی۔ ہمارے رکتے ہی پروٹوکول اور سیکورٹی کی تمام گاڑیاں رک گئی۔ کمانڈوز نے نیچے کود کر پوزیشن سنبھال لی۔ میاں صاحب گاڑی سے اترے، سڑک سے نیچے اتر گئے۔ سامنے جھاڑیاں تھیں، وہ جھاڑیوں میں چلے گئے۔ ہم خوف اور پریشانی کے عالم میں انہیں دیکھنے لگے۔ وہ جھاڑیوں میں کیکر کے ایک درخت کے قریب رکے، کانوں تک ہاتھ اٹھائے، نماز شروع کر دی۔ وہ ننگی زمین پر رکوع بھی کر رہے تھے اور سجدے بھی۔ ہم لوگ انہیں بلندی سے دیکھ رہے تھے۔ ہم میں سے کسی میں نیچے اترنے کی ہمت نہیں تھی۔ وزیر اعظم نے 2 نفل پڑھے، دعا کی اور واپس آ گئے۔ ان کے کپڑے اور جوتے گندے ہو چکے تھے۔ ہمارا قافلہ چل پڑا۔ گاڑی میں مکمل خاموشی تھی۔ سیکرٹری صاحب نے ذرا سی ہمت کی، گیلے ٹیشوز کا ڈبہ ان کی طرف بڑھا دیا۔ میاں صاحب نے ایک ٹیشو اٹھایا، سعید مہدی سے مخاطب ہوئے، مہدی صاحب میں معافی چاہتا ہوں، میں غصے میں بڑا بول گیا۔ آپ کی بات درست تھی، ہم انسان کسی کو کچھ نہیں دے سکتے، ہم صرف وسیلہ بنتے ہیں۔ مجھے محسوس ہوا میں تکبر میں آ گیا تھا، چنانچہ میں نے فوراً توبہ کے 2 نفل ادا کیے۔ آپ بھی مجھے معاف کر دیں۔ یہ سن کر سعید مہدی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے ٹیشو اٹھا کر آنکھوں پر رکھ لیا۔ میاں صاحب ایئرپورٹ پر اترے، جہاز پر بیٹھے اور لاہور روانہ ہو گئے۔ لیکن یہ واقعہ ہمیشہ کے لیے میرے ذہن میں رہ گیا۔ یہ سوال صرف سوال نہیں کہ میاں نواز شریف کون ہے، یہ میاں نواز شریف کا مستقبل بھی ہے۔ اگر میاں نواز شریف نے اپنے پچھلے برسوں سے کچھ سیکھ لیا کہ اقتدار اور اختیار صرف اور صرف اللہ کی دین ہے، تو پھر کوئی طاقت میاں صاحب کا راستہ اس بار نہیں روک سکے گی۔ اور اگر یہ اس بار بھی مینڈیٹ کے ضام میں مبتلا ہو گئے تو پھر ان کو پرویز مشرف اور یوسف رضا گیلانی بنتے دیر نہیں لگے گی۔ اللہ کو عاجزی پسند ہے اور ہم عاجزی سے ہی اللہ کو راضی رکھ سکتے ہیں، ورنہ بادشاہ تو فرعون بھی تھا اور یہ میاں نواز شریف سے زیادہ مضبوط بھی تھا۔